दरिया ब्रह्मपुत्र के किनारे एक नई जंग जन्म ले रही है। एक तरफ अबूरी हुकूमत, दूसरी तरफ आलमी ताकतों का दबाव और दरमियान में चीन जो बांग्लादेश के आसमान पर अपने जंगी पर फैला रहा है। क्या भारत को दोनों तरफ यानी पाकिस्तान और बांग्लादेश से घेरने का प्लान बनाया जा रहा है? सवाल ये है, क्या बांग्लादेश वाकई अपनी हिफाजत के लिए 2.2 अरब डॉलर खर्च कर रहा है, या ये सब किसी बड़े स्ट्रेटेजिक माहिदे का हिस्सा है जिसकी तार बीजिंग से जुड़े हैं? चीनी J-10C लड़ाका तैयारे वही तैयारे जिन्होंने मई 2025 में पाक भारत जंग का पांसा पलटा था। अब बांग्लादेश के हाथों में ये महज सौदा नहीं, पूरे खित्ते की ताकत का तवाज़ुन बदलने का ऐलान है। मगर सवाल ये भी है, क्या एक अबूरी हुकूमत को इतनी बड़ी दिफाई डील करने का हक है? ये खरीदारी तरक्की है या तबाही की तैयारी? आज हम बात करेंगे इस फैसले की जिसने पूरे जनूबी एशिया में हलचल मचा दी है। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ व्लॉग और मैं हूं नुमान शाहिद। तो चलिए जानते हैं बांग्लादेश की फ़ज़ाओं में उड़ते उन तैयारों के पीछे आखिर क्या राज छुपा है। बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत चीन से अरबों डॉलर के J-10C तैयारे क्यों खरीदना चाहती है और इस पर तनकीद क्यों की जा रही है? बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत ने 2.2 अरब डॉलर से ज़ायद मालियत के 20 चीनी साख्ता J-10C लड़ाका तैयारे खरीदने का मंसूबा बनाया है। इसका ऐलान हाल ही में बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत के मुशीर आसिफ महमूद ने सोशल मीडिया पर किया। उन्होंने अपने बयान में कहा कि हुकूमत ने 20 चीनी साख्ता J-10C मल्टी रोल लड़ाका तैयारे खरीदने के अमल का आगाज़ किया है। उनकी जानिब से ये भी बताया गया है कि ये माहिदा 2027 तक तकमील को पहुंचेगा। इस हवाले से ये भी बताया गया है कि ये जंगी तैयारे चीनी हुकूमत के साथ माहिदे के जरिए बराह रास्त गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट तरीक़ेकार अपनाते हुए ख़रीदे जाएंगे। ताहम बांग्लादेश में मुख्तलिफ हलकों की जानिब से ये सवाल किया जा रहा है कि अबूरी हुकूमत ने दिफा जैसे अहम शोबे में इतनी बड़ी ख़रीदारी से मुतल्लिक फ़ैसला किस हैसियत में किया। दिफाई माहिरीन ने भी बांग्लादेश में आम इंतखाबात से सिर्फ 5 माह कबल अबूरी हुकूमत की जानिब से किए गए इस फैसले पर तशवीश का इजहार किया है। उनका कहना है कि इस डील को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए बहुत बड़ी रकम यानी 2.2 अरब डॉलर या तकरीबन 5.15 अरब टका दरकार होंगे। दिफाई माहिरीन का ये भी कहना है कि क्या कोई अबूरी हुकूमत इस नौयत के अहम मामलात में मुदाखलत कर सकती है? बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत लड़ाका तैयारे क्यों खरीद रही है? अबूरी हुकूमत के मुशीर आसिफ महमूद ने अपनी पोस्ट में ये लड़ाका तैयारे खरीदने की वजह और मकसद के बारे में थोड़ी बहुत वजाहत की है। इसमें महज इतना कहा गया है कि अबूरी हुकूमत ने बांग्लादेशी फ़ज़ाए को जदीद बनाने और कौमी फ़ज़ाए दिफा को मजबूत बनाने के लिए 20 लड़ाका तैयारे खरीदने का फ़ैसला किया है। ताहम ये वाज़ेह नहीं किया गया कि ये तैयारे किस नौयत के माहिदे के तहत खरीदे जाएंगे। याद रहे कि गुज़श्ता साल अगस्त में अवामी बगावत के नतीजे में शेख हसीना की हुकूमत का तख्ता उलटने के बाद मोहम्मद यूनुस की क़यादत में बांग्लादेश में अबूरी हुकूमत कायम की गई थी। मोहम्मद यूनुस ने इक़्तिदार संभालने के बाद अपने पहले गैर मुल्की दौरे के तौर पर मार्च में चीन का दौरा किया था। इसके अलावा बांग्लादेश की मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमा भी हालिया दिनों में चीन के दौरे कर चुके हैं। बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत ने ऐलान किया है कि मुल्क में आम इंतखाबात अगले साल फरवरी में करवाए जाएंगे। इस हिसाब से देखा जाए तो अबूरी हुकूमत के पास अब सिर्फ 4 माह रह गए हैं। दिफाई उमूर के तजियाकारों का कहना है कि इस हुकूमत के लिए इंतखाबात से ऐन कबल इतना बड़ा दिफाई खरीदारी का मुआहिदा करने की कोई मंतक नहीं है। ताहम उनका ख्याल ज़रूर है कि बांग्लादेश को जंगी तैयारियों से मुतल्लिक अपनी दिफाई और सिक्योरिटी की सलाहियतों को बरकरार रखने के लिए लड़ाका तैयारे खरीदने की ज़रूरत तो है। उनका कहना है कि इसकी वजह यह है कि इस वक्त बांग्लादेश में मौजूद लड़ाका तैयारे काफ़ी पुराने हैं। बांग्लादेशी सिक्योरिटी तजियाकार मेजर जनरल रिटायर्ड ANM मुनीरुज़्ज़मान ने कहा कि किसी भी मुल्क को ख़तरात से निमटने के लिए दिफा के लड़ाका तैयारों समेत हर किस्म की तैयारियां करनी पड़ती हैं। ताहम उनका ख्याल है कि इस खरीदारी के हवाले से फैसला अबूरी हुकूमत को नहीं बल्कि मुंतखब हुकूमत को करना चाहिए। बांग्लादेशी सिक्योरिटी तजियाकार मेजर जनरल रिटायर्ड ANM मुनीरुज़्ज़मान ने बताया कि मेरे ख्याल में एक अबूरी हुकूमत जो अपनी मुद्दत ख़त्म होने वाली है को इंतखाबात के इतने करीब इतने बड़े पैमाने पर ख़रीदारी जैसे मामलात में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। उन्होंने बताया कि इसकी वजह यह है कि उन लड़ाका तैयारों को ख़रीदने में तकरीबन 2.5 अरब डॉलर लगेंगे, जो कि एक बहुत बड़ी रकम है। सिक्योरिटी तजियाकार के मुताबिक इसलिए जो भी बड़ी ख़रीदारी करने का फ़ैसला है वो अगली मुंतखब हुकूमत के कंधों पर आएगा। इसलिए इस किस्म का फ़ैसला आम तौर पर किसी हुकूमत को आखिरी लम्हात में नहीं लेना चाहिए।
ویورز، ان کا خیال ہے کہ چونکہ بنگلہ دیش ایک منتخب حکومت کی طرف بڑھ رہا ہے، اس لیے اس نوعیت کے فیصلوں کو کرنے یا نہ کرنے کی ذمہ داری اگلی منتخب حکومت پر چھوڑ دینی چاہیے۔ سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ کی حکومت کے دوران بھی لڑاکا طیاروں کی خریداری کے حوالے سے کافی ہنگامہ آرائی اور بحث جاری رہتی تھی۔ سیکیورٹی ماہرین کا کہنا تھا کہ بنگلہ دیش کے لیے لڑاکا طیاروں کی خریداری کے حوالے سے بات چیت کا سلسلہ 2016 میں ہوا تھا۔ اس وقت یہ بحث چل رہی تھی کہ بنگلہ دیش کو ان تینوں میں سے کون سا لڑاکا طیارہ خریدنا چاہیے، فرانسیسی ساختہ رافیل، یورپی یونین کا یورو فائٹر ٹائفون یا امریکی ساختہ F-16۔ بعد ازاں فرانسیسی صدر ایمانوئل نے 10 ستمبر 2023 کو 2 روزہ دورے پر ڈھاکہ آئے اور اس وقت فرانسیسی ساختہ رافیل لڑاکا طیارے خریدنے کی پیشکش بنگلہ دیش کو کی گئی تھی۔ تاہم یہ مذاکرات کورونا وائرس کے دوران مالی بحران کی وجہ سے تعطل کا شکار ہو گئے تھے اور عبوری حکومت کے دور میں ایک بار پھر لڑاکا طیاروں کی خریداری کا شور ہو رہا ہے۔ تو ویورز، J-10CE کی خصوصیات کیا ہیں یہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ سیکیورٹی امور کے تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ لڑاکا طیارے بنیادی طور پر کسی ملک کے دفاعی شعبے میں 2 طرح کے کاموں کے لیے استعمال ہوتے ہیں، ایک دفاعی اور دوسرا جارحانہ۔ دفاعی شعبے سے وابستہ ماہرین کا کہنا ہے کہ بنگلہ دیش کے زیادہ تر لڑاکا طیارے دفاعی یا حفاظتی غرض کے ہیں، جس کی بنیاد بنگلہ دیش کی خارجہ پالیسی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ چین کے J-10C سیریز کے لڑاکا طیارے بنیادی طور پر ان کی ایروبیٹک ٹیم استعمال کرتی ہے۔ یہ چینی لڑاکا طیارے رواں برس مئی میں پاکستان اور انڈیا کے تنازع کے دوران بھی زیر بحث آئے تھے۔ رائٹرز نے ایک امریکی اہلکار کا حوالہ دیتے ہوئے رپورٹ کیا تھا کہ پاکستان نے انڈین لڑاکا طیاروں پر میزائل فائر کرنے کے لیے چینی ساختہ J-10 طیاروں کا استعمال کیا اور کم از کم 2 انڈین طیاروں کو مار گرایا تھا۔ پاکستان نے انڈیا کے 6 طیارے مار گرانے کا دعویٰ کر رکھا ہے، جس میں ایک بڑے سائز کا UAV بھی شامل ہے۔ انڈیا نے براہ راست اس کی تردید نہیں کی، جبکہ امریکی صدر بھی 7 طیاروں کے بارے میں بیان دے چکے ہیں کہ جو جنگ کے دوران مار گرائے گئے۔ چین نے J-10E اور J-10S کو 2009 میں نمائش کے لیے پیش کیے گئے طیاروں کی فہرست میں شامل کیا۔ پھر چین نے 2023 میں اسے بہتر ورژن J-10C سے اپ گریڈ کیا۔ سیکیورٹی امور کے حکام سے بات کرتے ہوئے یہ معلوم ہوا ہے کہ J-10CE لڑاکا جیٹ کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ بہت چھوٹے ایریا میں انتہائی مختصر وقت میں ٹیک آف کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ جنگی طیارہ سنگل انجن والا لڑاکا طیارہ ہے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ اس کی منورنگ ہے، یعنی یہ ٹاپ فائٹ یا ہائی اپ یعنی بلندی پر مقابلے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ عسکری ماہرین کا کہنا ہے کہ ٹاپ فائٹ کے دوران بہت زیادہ تیز موڑ کی ضرورت ہوتی ہے جو اس میں موجود ہے۔ یہ لڑاکا طیارہ ملٹی رول کردار بھی ادا کرتا ہے، یعنی یہ بیک وقت دفاعی اور جارحانہ دونوں کام انجام دے سکتا ہے۔ اس لڑاکا طیارے کی ایک اور خصوصیت اس کی رفتار ہے جو آواز کی رفتار سے دگنی ہے۔ ویورز، یہ صرف لڑاکا طیاروں کی خریداری نہیں، یہ بنگلہ دیش کے مستقبل کا فیصلہ ہے۔ کیا عبوری حکومت اقتدار چھوڑنے سے پہلے چین کے ساتھ اپنی وفاداری لکھ رہی ہے، یا یہ سودا محض طاقت کے توازن کا ایک نیا کھیل ہے جس میں بنگلہ دیش صرف مہرہ ہے؟ $2.2 ارب کا معاہدہ، 5 ماہ قبل کے الیکشن اور چین کے بڑھتے اثرات، یہ سب مل کر ایک سوال چھوڑ جاتے ہیں: کیا بنگلہ دیش اپنی خود مختاری مضبوط کر رہا ہے یا خود کو ایک نئی غلامی کے معاہدے میں باندھ رہا ہے؟ وقت گزر جائے گا، حکومت بدل جائے گی، مگر J-10C طیاروں کی انجنوں کی گونج جنوبی ایشیا کی فضاؤں میں ایک نئے طاقتور بلاک کی بنیاد رکھ چکی ہے۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی۔ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔